वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। वाई आई डू नीड लाइफ कोच और लाइफ कोच वर्सेस हेल्थ केयर प्रोफेशनल। आखिर ये सवालात आपके जहन में जन्म लेते हैं और ख़ास तौर पर हम जो बरसग़ीर पाक व हिंद के लोग जो हैं, लाइफ कोच के नाम से ही बहुत से लोग नावाकिफ़ हैं। और जब ये पता लगता है जी कि लाइफ कोच भी कुछ होता है, ये क्या होता है, ये क्यों होता है और हमें क्यों इसकी ज़रूरत है, आज आपको इसका ऐसा जवाब मिलेगा कि आपको पता लग जाएगा कि जो मगरिब में तरक्की हो रही है वहाँ पर अमीर से अमीर आदमी क्यों लाइफ कोच को चुनता है और वहाँ का हर इंसान कोई भी काम करने से पहले या अपने मसाइल जो उसे दरपेश होते हैं उसके लिए क्यों किसी लाइफ कोच के पास अप्रोच करता है। महंगी महंगी फ़ीसें देते हैं वो लोग और ऐसे ऐसे लाइफ कोचेज़ हैं जिनकी जो कंसल्टेशन फ़ीस है वो हज़ारों डॉलर्स में है। तो क्या वो शख्स पागल तो नहीं है या उनके दिमाग ख़राब तो नहीं है? आपको लाइफ कोच की ज़रूरत क्यों है, इसका जवाब मिलने वाला है। आपको पेशेंस ज़रूर रखना है आपने। देखिए जी, सबसे पहले बात आ जाती है कि लाइफ कोच का कंपैरिजन किया जाए हेल्थ केयर प्रोफेशनल से, तो इसके अंदर क्या डिफरेंस है जी। ज़ाहिर है, हम कोई प्रॉब्लम हो जाती है, बीमार हो जाते हैं, तो उसके लिए हम चले जाते हैं हेल्थ केयर प्रोफेशनल के पास, किसी डॉक्टर के पास, साइकाइट्रिस्ट के पास। तो लाइफ कोच क्या करता है? लाइफ कोच बहुत अहम पार्ट आपकी ज़िंदगी में अदा करता है और वो ही मैंने आपको बताना है और इसका एक मजबूत जवाब देना है आपको। अब जब आप देखते हैं मगरिब के अंदर, तो वहाँ पर जो तरीका इलाज है वो ज़्यादातर एलोपैथिक तरीका इलाज है। लोग जब एक बीमारी को जिस्म में पूरी तरह महसूस कर लेते हैं तो उस वक्त वो हेल्थ केयर प्रोफेशनल के पास जाते हैं और वो उसका इलाज दवाइयों के ज़रिए करता है। अब लाइफ कोच के अंदर फ़र्क क्या होता है? लाइफ कोच से जब आप इन टच होते हैं, वो देखता है कि आपकी बीमारी जो इस वक्त ज़हनी है, जो परेशानी, टेंशन हो सकती है, एंजाइटी हो सकती है, स्ट्रेस हो सकता है, वो उसको दवाइयों तक पहुंचने ही नहीं देता। वो अपनी थेरेपीज़ के ज़रिए, वो अपने सेशंस के ज़रिए आपकी उस बीमारी की जड़ को ख़त्म कर देता है, जिसने कल जाकर शुगर बनना था, जिसने कल जाकर आपके मैदे को इफ़ेक्ट करना था। याद रखिएगा कि मैदे की अक्सर जो बीमारियां हैं वो ज़हनी परेशानियों की वजह से होती हैं। इसी तरह शुगर का जो मर्ज़ है, हाई ब्लड प्रेशर का जो मर्ज़ है, ये आपको टेंशन, परेशानियों की वजह से होता है। क्योंकि जब आपका दिमाग आपके कंट्रोल में नहीं होता तो वो आपके जिस्म के ऊपर अफेक्ट करता है और उसी की वजह से आप बीमार होते हैं। मेरा ये मानना है, मेरी रिसर्च है कि इंसान के जिस्म के अंदर जितनी भी बीमारियां हैं उनका ज़्यादातर ताल्लुक़ उनकी रूह के साथ है। क्योंकि मेरा तरीका इलाज कह सकते हैं आप, या मेरी जो थेरेपीज़ हैं, जो मेरे सेशंस होते हैं लाइफ कोचिंग के, तो वो मिस्टिक वे में होते हैं, वो सूफ़ी तसव्वुफ़ के, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड उससे है, तो वो मैं उस तरीके से उसका इलाज करता हूँ। तो मेरा ये मानना है कि ये रूह बीमार होती है और इफ़ेक्ट उसका जिस्म पर पड़ता है। जब हम रूह को मुतमईन कर देते हैं, जब रूह की ख़राबियाँ और उसके अंदर पाए जाने वाले जो बैड फैक्टर्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, उसकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं, तो ऑटोमेटिकली जिस्म ठीक होना शुरू हो जाता है। और यही कुछ हर लाइफ कोच करता है। वो आपको ज़िंदगी के बड़े बड़े फ़ैसले, जो आप शायद देखें, आप मिसाल लेते हैं कि लाइफ कोच से आप कोई मशवरा लेते हैं
اس نے اکارڈنگ ٹو ماڈرن اسٹڈیز پلس اس کی زندگی کا ایکسپیرینس، اس کے علاوہ جو مختلف تھیراپیز اس نے سیکھی ہوئی ہیں، جو مختلف اس کے پاس علوم ہیں، وہ اس کی بیس پر آپ کو ایک اچھا مشورہ دے گا، اور وہ مشورہ آپ کو کروڑوں کا فائدہ دلوا سکتا ہے، بجائے کہ آپ کسی عام آدمی سے جا کے مشورہ کریں۔ تو اسی لیے ایک لائف کوچ بیمار ہونے سے پہلے آپ کو آپ کے جو جتنے بھی مسائل ہیں ان کو دور کر دیتا ہے، تاکہ آپ کو کسی ہیلتھ کیئر پروفیشنل کے پاس جانے کی ضرورت نہ ہے۔ پھر دوسری بات یہ کہ آخر لائف کوچنگ ہی کیوں کی جائے، کیوں لی جائے، اور اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے، ہماری زندگی میں لائف کوچ کیوں ضروری ہے؟ دیکھیں، زندگی کا ایک جو پیٹرن ہے اتنا کمپلیکس ہے کہ آپ کو کہیں نہ کہیں اچھا پروفیشنل، ہر چیز کو سمجھنے والا ایک ایسا انسان چاہیے جس کے کہے پر، جس کے مشوروں پر عمل کر کے آپ ایک کامیاب زندگی بسر کریں۔ آپ یہ کہیں گے یہ تو عجیب سی بات ہوئی، ہمیں کسی کی کیا ضرورت ہے؟ تو دیکھیں جی، بر صغیر پاک و ہند جو ہے ہمارا یہ علاقہ، پاکستان، ہندوستان اور بنگلہ دیش وغیرہ کا جو سیٹ اپ ہے، یہاں پر آپ دیکھیں گروز کا ایک کنسیپٹ ہوا کرتا تھا۔ اگر مسلم سائٹ پر دیکھ لیجیے جائے تو پیر و مرشد کا کنسیپٹ ہوا کرتا تھا۔ وہ الگ بات ہے، آج کل اسے بدنام کر دیا گیا ہے چند ناخلف لوگوں نے کہ جو لوٹتے ہیں لوگوں کو، لیکن یہ رکھا اس لیے گیا کہ انسان کو ضرورت رہتی ہے ڈائریکشن دکھانے والے کی۔ اب ڈائریکشن آپ اگر تلاش کرتے ہیں اپنے فرینڈ سرکل میں، ہو سکتا ہے بہت اچھے اچھے دوست بھی ہوں، لیکن 100 میں سے 80% آپ ایسے لوگوں سے مشورہ کر رہے ہوتے ہیں جن کے اوپر آپ بہت زیادہ ریلائی بھی کرتے ہیں، لیکن ان کی خود کوئی اچیومنٹ نہیں ہوتی، انہوں نے زندگی سے کچھ حاصل نہیں کیا ہوتا، وہ آپ کو ایسے ہی بس جیسے آپ نے پوچھا ویسے انہوں نے جواب دے دیا۔ لیکن جب کسی لائف کوچ کو آپ اپروچ کرتے ہیں، اسے ہائر کرتے ہیں اور اس سے سیشن کا باقاعدہ آپ کا ایک ریٹ ہوتا ہے، اس کے تحت آپ اسے جب پے کرتے ہیں تو وہ پوری ایمانداری سے، کیونکہ یہ اس کا کام ہے اور آپ اسے پے کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر وہ آپ کو بہترین مشورہ، کیونکہ آپ اس کے کلائنٹ ہو، وہ ہر چیز کو ہٹا کر صرف آپ پر فوکس کر کے آپ کی مینٹل ہیلتھ کو دیکھتے ہوئے اور آپ کے حالات اور واقعات کو دیکھتے ہوئے بہترین مشورہ آپ کو دیتا ہے۔ اس لیے لائف کوچ کی اہمیت کو جانیے، چاہے کسی بھی اپنی زندگی کے اندر اپنا لائف کوچ بنائیے، لیکن کوئی نہ کوئی ہونا ضرور چاہیے، ایسا پروفیشنل جس پر آپ کو یقین ہو، جو سمجھتے ہوں آپ اسے دیکھیے، سمجھیے، سوچیے، اور پھر کسی ایک کو اپنی زندگی کا لائف کوچ، ویلنس کوچ ضرور بنائیے۔ دیکھیے گا آج آپ جہاں پر ہیں، آنے والے 1 سال کے اندر آپ کتنی زیادہ ترقی کریں گے، یہ آپ کو خود دیکھنا ہے۔ تھینک یو جی، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، سی یو۔